बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से, और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। व्यूअर्स, खबर ये है कि आज इमरान खान से मुलाकात का दिन था और आज भी ये मुलाकात ख़ानदान के लोगों से नहीं करवाई गई। एक लिस्ट दी गई जेल हुकाम को, लेकिन उस लिस्ट के मुताबिक किसी की भी अब तक की जो इतलात है, जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, किसी की मुलाकात नहीं हुई। और ये डेवलपिंग स्टोरी है, ऐन मुमकिन है कि कुछ घंटों के बाद इसमें कुछ लोगों की मुलाकात करवा दी जाए, लेकिन अब तक की जो तफसीलात है मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इमरान खान की तमाम बहनों को एक बार फिर नाके पर रोक लिया गया। न्याजुल्लाह न्याजी, बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर अली ज़फ़र, फैसल चौधरी ये मौके पर पहुंचे हैं और ख्याल ये किया जा रहा है कि जिन लोगों के नाम लिस्ट में नहीं है, जिस तरह बैरिस्टर अली ज़फ़र का नाम नहीं था, फैसल चौधरी का नाम नहीं है, इनकी शायद इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाए। बैरिस्टर अली ज़फ़र ने मीडिया से इंटरेक्शन जो उनका था उसमें उन्होंने कहा कि खान साहब भी खुद कह चुके हैं कि जिनका नाम लिस्ट में नहीं है और वो मिलना चाहते हैं तो आप उन्हें रोके नहीं, आप उन्हें मिलने दें। अब सवाल ये पैदा होता है कि इससे पहले जब पिछले हफ्ते हमने अलीमा खान को नाके पर रोका गया तो एक पुलिस अफसर अलीमा खान के पास आता है और उन्हें कहता है कि आप आज चले जाएं और यकीनन आपकी कल हम हर सूरत मुलाकात करवा देंगे। लेकिन बाद में वो पुलिस अफसर कहाँ गया, किसी को कुछ मालूम नहीं है। ये मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट गया। डॉगर साहब ने पहले तो बहनों से मिलने की जो उनकी कोशिश थी उसे कामयाब नहीं होने दिया, वो उठकर चले गए, एक तरह से भाग गए। अगले दिन जब दोबारा से इनका आमना सामना होता है, न्याजुल्लाह न्याजी साहब बोलने की कोशिश करते हैं तो अलीमा खान ने जज साहब को मुखातिब करते हुए वो हालात सारे बताए कि 3 रुकनी बेंच का एक ऑर्डर और मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाती। तो इसके ऊपर डॉगर साहब ने कोई हुक्मनामा तो खैर क्या जारी करना था या तौहीन अदालत की दरख्वास्त क्या फ़िक्स करनी थी। उन्होंने कहा जी कि मैं एडवोकेट जनरल पंजाब के ज़रिए पैगाम भेजता हूँ और आपकी मुलाकात मंगल को करवा दी जाएगी। लेकिन व्यूअर्स, आज भी इमरान खान से उनकी बहनों की मुलाकात नहीं करवाई गई। तो इस मुल्क के अंदर एक तरह से जी ये जो हमारी रियासत है, यहाँ पर कानून और आइन वाला जो मामला था, अब तो खैर ये चैप्टर ही क्लोज हो चुका है और अदालत के जजेस अपने फैसलों का दिफा नहीं कर सकते। तो मेरा ख्याल है कि बड़े बड़े ताले आप लेकर आएँ और इन अदालतों के दरवाज़ों पर लगा दें, क्योंकि वो अदालतें जो पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म को इंसाफ नहीं दे सकती, तो पाकिस्तान के आम आदमी को क्या इंसाफ मिलेगा। आज भी मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सोचना ये है कि उनकी आने वाले दिनों के अंदर हिकमत अमली क्या होगी और वो किस तरह से रियासत जो जुल्म कर रही है इसका जवाब देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आप देख लें, पिछले कुछ दिनों से नून लीग और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े होकर भारत को आप जवाब दे रहे हैं, लेकिन ये जंग आपकी अपने लोगों के साथ कब ख़त्म होगी। जब पाकिस्तान की बात आती है, अपने मुल्क की बात आती है, तो सब इकट्ठे होकर दुश्मन को जवाब देते हैं, लेकिन जो जमहूरियत के दुश्मन हैं, जो पाकिस्तान की आवाम के दुश्मन हैं और पाकिस्तान के अंदर एक मखसूस जो माइंड सेट है जिसे जमहूरियत को ख़त्म करके हमारे ऊपर मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है, इन लोगों को कब जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जी तमाम टीयर्स और आप उठाकर देख लें लीडरशिप के, आपको किसी एक लेवल के ऊपर भी यूनिटी नहीं मिलेगी। धड़े हैं और कोई भी इमरान खान का जो नज़रिया था उसे लेकर चलने के लिए तैयार नहीं है और हर बंदा अपने नज़रिए को थोप रहा है और वो चाहता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर शायद उसका कब्ज़ा हो जाए। तो ये अवाम की जमात है जी, आप जो मर्ज़ी कर लें, आपका इस जमात के ऊपर कब्ज़ा नहीं हो सकता। हाँ, कुछ अरसे के लिए आपकी दुकान ओपन ज़रूर होगी लेकिन कब्ज़ा नहीं होगा। एक तो जी अलीमा खान, नौरीन न्याजी और उज़्मा खान इमरान खान से मुलाकात के लिए जी पहुँची और ख़बर के मुताबिक जो इस वक्त रिपोर्ट हो रही है और इनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई और ये नाका है जी घोर गफोर नाका, जहाँ पर इन तमाम बहनों को रोक लिया गया। इसके अलावा न्याजुल्लाह न्याजी की भी इंटरेक्शन है, बाकी लोगों की भी इंटरेक्शन है। लेकिन फिर ये एक डेवलपिंग स्टोरी है। जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ 2 घंटों के बाद यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अलीमा खान की तरफ से कोई ना कोई स्टेटमेंट और आइंदा कलाअमल जारी किया जाएगा। आपको फिर मैं खबर ये भी दे दूँ, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी में रॉ का हमेशा से किरदार रहा और जो इस वक्त दहशतगर्दी पाकिस्तान में जहाँ जहाँ भी हो रही है, आपको इसमें गैर मुल्की हाथ ही मिलेगा। खबर के मुताबिक नोश की बलूचिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के पीछे भी भारत निकला
اور را کے ایک ایجنٹ کو جی گرفتار کیا گیا پاکستان کے اندر سے، اور یہ بھارت کی خفیہ ایجنسی کے لیے کام کر رہا تھا، اور خبر کے مطابق را ایجنٹ نے نوشکی دھماکے کے علاوہ دہشت گردی کے لیے دیگر ٹاسک اس کو دیے گئے، اور یہ جو انکوائری کی گئی ہے اس کے بعد پتہ چلا سیکیورٹی اداروں کی اس کارروائی میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کے اہلکار نے افغانستان میں ملاقات کر کے یہ منصوبہ بنایا۔ گرفتار دہشت گرد سے یہ تمام انفارمیشن باہر آئی، اور را ایجنٹ نے نوشکی دھماکے کے علاوہ دیگر ٹاسک ہیں جو اس کو دیے گئے، یعنی فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے نا۔ اس سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں کلبھوشن یادو آج بھی پاکستان کی تحویل میں ہے، اور بھارت جس طرح سے اس خطے کے اندر امن کو تباہ کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہا۔ ہم تو خیر ثبوت دے رہے ہیں نا، لیکن آپ کے پاس یہ ثبوت نہیں ہے، اور اگر کشمیر کے اندر پاکستان انوالو تھا، 5 منٹ کے بعد آپ نے اس کی ساری ذمہ داری پاکستان کے اوپر ڈال دی۔ اگر ایسا کچھ تھا تو ثبوت بھی آپ کو پاکستان اور دنیا کو دینے چاہیے تھے۔ پاکستان نے بڑا زبردست قسم کا اسٹیپ لیا جی، اور ہم نے یہاں تک کہا، دنیا کو یہ پیغام بھی گیا کہ اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں تو ہم انڈیپینڈنٹ انکوائری کروانے کے لیے تیار ہیں، تاکہ پتہ تو چلے کہ اس سازش کے پیچھے اصل میں ہے کون۔ ویورز، جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں کافی ساری ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اور میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دوں خبر کے مطابق، اور اسے اے آر وائی نیوز نے رپورٹ کیا ہے، اور اے آر وائی نیوز کے مطابق بھارت کے اپنے حاضر سروس جنرل نے پہلگام ڈرامے کا بھانڈا پھوڑ دیا، اور پہلگام واقعہ پاکستان سے نہیں بلکہ ہماری ہی ملک سے ہوا ہے، یہ کہنا ہے بھارتی جنرل ایم وی کمار کا۔ اور پھر اس خبر کے مطابق یہ بھی دعویٰ سامنے آیا کہ سچائی بتانے پر مودی سرکار نے بھارتی جنرل کو فارغ کر دیا، اور یہ بہت بڑی خبر ہے جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں جی۔ اور پھر اس میں یہ بھی چیز شامل ہے کہ سچائی پر میرے خلاف کارروائی ہوئی تو تمام ماورائے قانون اقدامات بتا دوں گا، بھارتی جنرل ایم وی کمار کی دھمکی۔ چیف آف ڈیفنس اسٹاف اور بھارتی آرمی چیف ایم ڈی کمار سے ملاقات کریں گے، اور بھارتی وزیر دفاع نے جنرل ایم وی کمار کو ڈی بریفنگ کے لیے نئی دلی طلب کر لیا ہے۔ اور بھارتی وزیر دفاع، اگر یہ کہا جائے کہ ان کے اپنے لوگوں نے جی اس کا پہلگام کا جو پورا ایک ڈرامہ رچایا گیا، اس کا بھانڈا پھوڑ دیا، تو یہ غلط نہیں ہے۔ اب یہ خبر، اس کے اوپر ایک ریئیکشن بھارت کے اندر سے بھی آئے گا، لیکن بھارتی میڈیا پر آپ کو یہ خبر نہیں ملے گی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ پتہ کیا جا سکے کہ بھارت کے اندر کیا چل رہا ہے، لیکن بریفنگ ہوگی، بریفنگ کے اندر کیا طے پاتا ہے، یہ تمام خبریں آپ کو بھارت کی سرکار یا بھارت کا میڈیا آپ کو نہیں بتا رہا۔ لیکن یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور ایسے وقت میں جب پہلگام کا پورا ڈرامہ اسے کہیں، لوگوں کو مارا تو گیا وہاں پر، لیکن اس کی ذمہ داری آپ پاکستان کے اوپر کس طرح سے عائد کر سکتے ہیں، یہ ہے وہ ڈرامہ جو بھارت کی سرکار کی طرف سے اس وقت رچایا جا رہا ہے۔ اب آپ کو میں خبر یہ بھی دوں کہ بھارت کی طرف سے پاکستان میں لائن آف کنٹرول پر ڈرون اڑایا گیا، اور پاکستانی فورسز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے اس ڈرون کو مار گرایا ہے۔ مقصد کیا تھا کہ پاکستان کی پوسٹ کی پوزیشننگ، پاکستان کی فورسز کی نقل و حرکت کے اوپر نظر رکھی جائے، لیکن پاکستان نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے اس منصوبے کو ناکام بنایا۔ اور اگر آپ اس پکچر کو غور سے دیکھیں نا تو اس کے اوپر کچھ اینٹیناز آپ کو نظر آئیں گے، یہ ویڈیو سگنل بھیجتے ہیں جو بھی ڈرون آپریٹر ہے اس کے ہاتھ میں جو کنٹرول ہوگا وہاں، اور پھر آپ اسے ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ اور اگر اسے نہ گرایا جاتا تو یقیناً یہ تمام جو پوزیشننگ تھی پاکستانی فورسز کی اور اس علاقے کی، اسے یہ مانیٹر کر رہے تھے۔ اور ویورز، خبر کے مطابق سیکیورٹی ذرائع نے بھمبر کے علاقے مناوٹ سیکٹر میں دشمن کے کوڈ کاپٹر کے ذریعے جاسوسی کی کوشش کی، تاہم پاک فوج نے بھارتی کوڈ کاپٹر کی ایل او سی پر فضائی حدود کی خلاف ورزی ناکام بناتے ہوئے اسے مار گرایا۔ اور سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک فوج نے بروقت کارروائی کر کے دشمن کے اس مذموم کوشش کو ناکام بنایا۔ پاک فوج دشمن کی کسی بھی جارحیت کا فوری اور مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہے، اور یہ ایسے وقت میں ہوا جب پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی بڑھ رہی ہے۔ آپ کا اپنا جنرل کہہ رہا ہے کہ اگر تم نے اس کو پاکستان پر حملے کے لیے ایک ریزن بنا کر پیش کیا تو میں پھر دنیا کو جا کر بتا دوں گا کہ پہلگام واقعے میں کیا ہوا، اور اصل میں یہ سارا جو پاکستان کے اوپر جو آپ ملبہ ڈال رہے ہیں اس کی کوئی حقیقت نہیں، بلکہ دہشت گردوں نے ہمارے ہی اپنی سرزمین کو، وہ یہیں کے لوگ تھے جنہوں نے اس واقعے کے اندر 28 لوگوں کو قتل کیا۔ تو یہ اس پورے ماحول کے اندر بھارت کا یہ ایک اور مس ایڈونچر ہے جو ہوا ہے۔ ابھی آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ کشیدگی جہاں پر بڑھ رہی ہے وہیں پر لائن آف کنٹرول کے دونوں طرف میں دونوں ملکوں کی طرف سے پیٹرولنگ میں بھی اضافہ کر دیا گیا، اور بھارتی فوجیوں نے اپنے ہی فوجیوں کے اوپر فائرنگ کر دیا۔ یہ واقعہ جی جو پیش آیا ہے 25 اور 26 اپریل کی درمیانی شب مقبوضہ کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی 2 یونٹس نے ایک دوسرے پر فائرنگ کر دی، اور خبر کے مطابق فائرنگ کے نتیجے میں 5 سکھ فوجی ہلاک ہوئے۔ یہ واقعہ
जपाला ब्रिज बारामूला सेक्टर में दौरान पेट्रोलिंग पेश आया। इस वाक़े में 13 सिख लाइट इन्फेंट्री के सिख जवानों में शदीद गमगूसा पाया जाता है और इस खबर को दबाने की कोशिश की जा रही है। अब कुछ आवाज़ें भारत से भी उठ रही हैं इस कशीदगी के हवाले से और भारतीय पंडित का ये सवाल है। खबर के मुताबिक जी भारत में सियासी एक्टिविज्म के लिए मशहूर पंडित स्वामी सरस्वती ने पहलगाम हमले पर अहम सवाल उठा दिए और स्वामी सरस्वती ने कहा कि अगर घर पर हमला हो तो सबसे पहले पूछा जाता है कि चौकीदार कहाँ था और पहलगाम हमले पर भी यही सवाल बनता है। अब ये सिर्फ पंडित साहब का मामला नहीं है जो पाकिस्तान के हक में बोल रहे हैं या फिर अपनी हुकूमत से सवाल कर रहे हैं। आपको बहुत सारी ऐसी आवाज़ें भारत के अंदर से सुनने को मिलेंगी जो अपनी हुकूमत के ऊपर तनकीद कर रहे हैं और वहीं पर पाकिस्तान की फोर्सेस का, आर्मी के जो ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ हैं इसकी तारीफ भी करते हुए नजर आएंगे। और उन्होंने अपनी हुकूमतों को वार्न कर दिया है कि अगर आपने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया तो आपको मुंह की खानी पड़ेगी। आपके पास बजट बेशक बड़ा होगा, आप पैसा भी इन्वेस्ट कर रहे हैं और टैक्स पेयर का पैसा जंग में झोंका जा रहा है अपनी सियासी जो आपकी लेगेसी है इसे बचाने के लिए, लेकिन अगर आपने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया तो आपको इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। उनके जनरल भी साबिक रिटायर्ड वो आपको बात करते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा एक साबिक जी आर्मी ऑफिसर हैं रिटायर्ड प्रवीण सवाने, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, उनकी किताब भी है जी द लास्ट वॉर, और अपने इस इंटरव्यू में वो ये बताते हैं कि अगर आप इस पूरी जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी है इसकी हिस्ट्री उठाकर देखें तो पाकिस्तान ने बेहतर परफॉर्म किया। कैपेबिलिटीज की अगर बात की जाए, ऑपरेशनल जो पाकिस्तान की सलाहियत है इसे देखा जाए तो पाकिस्तान की भारत के मुकाबले में बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो ये वो आवाज़ें हैं जो मेरा ख्याल है कि मोदी सरकार को भी सुननी चाहिए कि अगर आपने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया तो यकीनन इसका भरपूर तरीके से जवाब दिया जाएगा। मैं व्यूअर्स आपको एक खबर ये भी दे दूं कि आज DGISPR एक इंतहाई अहम ब्रीफिंग देने जा रहे हैं और अब तक की जो पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से और हमारी जहाँ जहाँ भी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट हो रही है और भारत को जो जवाब देना है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए इसकी बहुत अहमियत है। और मेरी इतलात ये है कि कुछ लोगों को पकड़ा गया है जिसे दुनिया के सामने पेश किया जाएगा कि ये लोग पाकिस्तान के अंदर क्या कर रहे थे और बलूचिस्तान में रॉ का एजेंट बलूचिस्तान से पकड़ा गया। इस हवाले से यकीनन ब्रीफिंग दी जाएगी। और मैं आपको व्यूअर्स ये भी खबर दे दूं कि पाकिस्तानी सफ़ीर वाघा के रास्ते पाकिस्तान पहुंचे तो इंडियन मीडिया ने उनके साथ बदतमीजी की और एक नाखुशगवार वाकया वाघा बॉर्डर पर पेश आया। खबर के मुताबिक वतन वापसी के दौरान पाकिस्तानी हाई कमीशन का अमला जब अटारी दरबार पहुंचा तो भारतीय अमले ने उनसे पासपोर्ट ले लिए, जबकि भारतीय फौज और पुलिस की मौजूदगी में मीडिया की जानिब से पाकिस्तानी सफारती एहलकारों से बदतमीजी की गई। पाकिस्तान जी डिप्लोमेसी के लेवल के ऊपर भी और सफारती लिहाज से भी अपना मौक़िफ़ दुनिया के सामने रख रहा है। डार साहब ने जी 10 मुल्कों को फ़ोन किया, उनके जो वज़ीर ख़ारजा थे उनसे बातचीत हुई और पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया को बताया गया कि हम कहाँ पर स्टैंड करते हैं और भारत इस वक्त किस तरह से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन उसने किया और वो दोबारा से एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पाकिस्तान के खिलाफ इसकी तैयारी कर रहा है। और अगर कोई एडवेंचर हुआ तो पाकिस्तान इसका भरपूर तरीके से जवाब देगा। डार साहब ने जी एक तो बरतानिया, चीन, सऊदी अरब, तुर्किया और इसके साथ ईरान, मिस्र, कतर और आज़रबाईजान के वज़राए ख़ारजा से रब्ता करके उन्हें एतमाद में लिया। और मैं आपको व्यूअर्स ख्वाजा आसिफ साहब के हवाले से भी खबर दे दूं। एक तो जी उनका जो इंस्टाग्राम था उसे भारत में बंद कर दिया गया और उनका एक्स हैंडल भारत में, इसके अलावा इसको बाद में बंद किया गया है, पहले इंस्टाग्राम और फिर एक्स और फिर इसके बाद पाकिस्तान के मुतादिद यूट्यूब चैनल्स को भी भारत के अंदर बंद कर दिया गया है। हमें भी खैर सुबह धमकी मिली है जी और कुछ लोगों ने कहा कि तुम बाज आ जाओ और झूठी खबरें मत दो। और अगर ये झूठी खबरें हैं तो ऑब्वियसली पाकिस्तान और दुनिया का आप लोगों से एक सवाल है कि अगर पाकिस्तान इसमें मुलविस है तो सबूत दिखाएं, और अगर आपके पास सबूत होते तो पहले दिन ही आप दुनिया को दिखाते, बताते और इन लोगों को लाकर बिठा दिया जाता पाकिस्तान के ख़िलाफ़। लेकिन कहीं पर कोई सबूत नहीं मिलेंगे। मैं आपको ना कल इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, वहाँ पर कुछ इलाकों में इन्होंने कश्मीर के ये खबर रिपोर्ट हुई है जी कि ऑपरेशन चल रहा है और ये भी रिपोर्ट हुआ। अब इंटरेस्टिंग इसमें फैक्ट क्या है और इन तमाम खबरों से जो इनके अपने मीडिया से हमें सुनने को मिल रही हैं कि ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कैसे था। वो कहते हैं जी कि इन लोगों को देखा गया फ़लाँ इलाके में, 4 मकामात का उन्होंने जिक्र किया और कश्मीर का ये इलाका बताया जाता है जहाँ पर इस वक्त एक ऑपरेशन किया जा रहा है इनको ट्रैक डाउन करने के लिए। अब वक्त आ गया है कि कश्मीर का फ़ैसला कश्मीरी करें,
اور UN کی ریزولوشنز کے مطابق کشمیر کا فیصلہ کیا جائے۔ اور میں آپ کو یہ بھی خبر دوں کیونکہ سوال یہ ہے کہ کیا بھارت پاکستان کے اوپر حملہ کر سکتا ہے؟ اگر آپ پچھلے ایک ہفتے کی انڈین میڈیا کی رپورٹنگ کو اٹھا کر دیکھیں، ان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر جو نیشنل نیریٹو بنایا جا رہا ہے، بھارتی سرکار مشنز کو جس طرح سے بریف کر رہی ہے، وہ اپنا ایک کیس بلٹ اپ کر رہے تھے کہ ایک جواز بنا کر پاکستان کے اوپر خدا نخواستہ حملہ کیا جائے اور پھر دنیا کو بتا سکیں کیونکہ ہمارے گھر میں دہشت گردی ہوئی، اس کا ذمہ دار پاکستان ہے تو ہم اس کا بدلہ لیں گے۔ اب تک تو خیر نریندر مودی کو وہ تمام ثبوت دنیا کے سامنے رکھ دینے چاہیے تھے، کئی دن گزر گئے، لیکن آج بھی دنیا انتظار کر رہی ہے کہ مودی سرکار کب یہ ثبوت دنیا کو دکھائیں گے کہ کشمیر کے اندر جو کچھ ہوا اس میں پاکستان انوالو تھا۔ ویورز، ماضی کے اندر بھی بہت سارے ایڈونچرز کیے گئے جو مس ایڈونچر میں تبدیل ہوئے۔ اشفاق صاحب کی جی کتاب ہے اشفاق حسین کی دی کمپلشنز آف پاور، اگر آپ اسے جا کر پڑھیں تو اس میں 1980 کے اندر پاکستان کے اوپر جو حملہ کرنے کی تیاری کی جا رہی تھی، ہمارے نیوکلیر پروگرام کو ختم کرنے کا جو پلان تھا، اسے کس طرح پاکستان نے اس وقت ملیہ میٹ کیا۔ اس کتاب کے اندر رپورٹ ہوا جی کہ ماضی میں ایٹمی پروگرام پر حملے کی کوشش ہوئی اور 1980 میں بھارت اور اسرائیل نے پاکستان کے ایٹمی پلانٹ کوہٹا پر مشترکہ حملے کی منصوبہ بندی کی۔ اس وقت پاکستان کا ایٹمی پروگرام ابھی ابتدائی مرحلے میں تھا اور پاکستان ایئر فورس کے پاس F-16 طیارے بھی نہیں تھے جو ایسے حملے کو روک سکتے ہیں۔ وہ تو خیر آج بھی امریکہ نے ہمارے اوپر پابندی لگائی ہوئی ہے کہ آپ F-16 طیارے انڈیا کے خلاف استعمال نہیں کریں گے، لیکن اس کے باوجود ہم نے ابھی نندن کو جواب دیا اور اسے پکڑ کر بھارت کی سرکار کے حوالے کیا۔ اب اس کی کتاب میں یہ بھی لکھا گیا کہ اسرائیلی طیاروں کا ایک اسکواڈرن بھارتی ریاست گجرات کے جہان گڑھ ایئر بیس پر تعینات کیا گیا۔ منصوبہ یہ تھا کہ یہ طیارے جنگی فارمیشن میں پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہو تاکہ ریڈار پر کسی بڑے طیارے کی مانند نظر آئیں اور ریڈار آپریٹرز دھوکہ کھا جائیں، چونکہ اس وقت ٹیکنالوجی ایسی نہیں تھی کہ جس کے اوپر ریلائی کیا جا سکتا۔ اب ان طیاروں کا ہدف کوہٹا پلانٹ کو تباہ کرنا تھا اور پھر وہ جموں کشمیر کے راستے واپس نکل جاتے۔ پاکستانی خفیہ اداروں کو حملے سے کچھ گھنٹے پہلے اس منصوبے کا پتہ چل گیا۔ جب صدر ضیاء الحق کو اطلاع ملی تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ حملہ روکا نہیں جائے گا بلکہ ایسا جواب دیا جائے گا جسے پاکستان کو جوابی حملے کا جواز مل جائے۔ اور اس کتاب کے اندر یہ بھی لکھا گیا کہ اس حکمت عملی کے تحت پاک فضائیہ نے 3 گروپس بنائے۔ پہلا گروپ اسرائیلی طیاروں کو پاکستانی حدود میں داخل ہونے دینا تھا تاکہ انہیں مار گرایا جا سکے۔ دوسرا گروپ بھارت کے بھابھا نیوکلیر پلانٹ کو ممبئی کے قریب نشانہ بنانے کے لیے تیار کیا گیا اور تیسرا گروپ اسرائیل کے ڈیمونا نیوکلیر پلانٹ کو نشانہ بنانے کے لیے تھا اور یہ پلاننگ کی گئی جسے اشفاق صاحب اپنی کتاب میں لکھتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اتنے دور حملے کرنے میں ایندھن کی کمی جیسے مسائل درپیش تھے، واپسی کا راستہ بھی مشکل تھا، غیر محفوظ تھا، لیکن ان سب کے باوجود کئی ہوا بازوں نے رضاکارانہ طور پر مشن میں شامل ہونے کی خواہش کا اظہار کیا اور پاکستانی لڑاکا طیاروں کی نقل و حرکت امریکی سیٹلائٹ نے دیکھ لی اور امریکہ نے فوراً بھارت اور اسرائیل کو اطلاع دے دی۔ ڈر کے مارے انہوں نے حملے کا منصوبہ ترک کر دیا۔ اب دیکھیں یہ جو امریکہ پاکستان کے ساتھ ہمیشہ ڈبل گیم کرتا رہا ہے۔ آپ نے ہمیں F-16 دیے لیکن ہم اسے بھارت کے خلاف اپنے دفاع کے لیے استعمال نہیں کر سکتے۔ یہ بھی اگر آپ 30 برسوں سے ان کی خدمت کر رہے ہیں جس طرح کہ ہمارے وزیر دفاع نے کہا، تو کم از کم اتنا تو ہمیں اختیار ہونا چاہیے تھا کہ ہم نے پیسے دے کر آپ سے F-16 خریدے، لیکن ہم انہیں اپنے دفاع کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، تو پھر پاکستان کے اوپر کس نے حملہ کرنا ہے؟ ہمارے بارڈرز، آپ بھارت کے ساتھ ہم کئی جنگیں لڑ چکے ہیں، وہ مس ایڈونچر کئی اس نے کیے، تو یہ جہاز ہم نے کس لیے؟ اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ اسے ٹیکسی سروس کے لیے استعمال کریں گے۔ تو امریکہ نے پاکستان کو ہمیشہ سے جی اس تناظر میں دھوکہ دیا، اپنا وہ مقصد پورا کرتے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھ لیں امریکہ سے ویسی آوازیں نہیں اٹھ رہی جیسے پاکستان کے حق میں اٹھنی چاہیے تھی، اور خاص طور پہ ایسے وقت میں جب ٹرمپ سرکار کو ابھی ہم نے تازہ ایک دہشت گرد پکڑ کر دیا ہے اور پاکستان اور بھارت کے تناظر میں امریکہ نے ہمیشہ ڈنڈی ماری ہے۔ پھر بھارت کا جنگی جنون سر چڑھ کر بول رہا جی، اور بھارتی فوج نے اپنے 14 میں سے 11 کور سے پاکستان کے خلاف مغربی محاذ پر لگا دی ہیں، اور بھارت 1962 کی چین کے ساتھ جنگ میں 43,000 مربع کلومیٹر جو ان کا علاقہ ہے وہ کھو چکا ہے، لیکن یہ جنون ان کا کم نہیں ہو رہا اور آج بھی وہی کوشش کر رہے ہیں۔ پھر یہ ہماری آج کی نشست تھی، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔